बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम वसल्ली अलैहि। मुअज़्ज़ज़ सामीन ग्रामी क़द्र, तकरीबन 5-6 माह की मसरूफ़ियात के बाद बार दीगर हम सिलसिला ताबीरुर रुअया स्टार्ट कर रहे हैं। ख्वाबों की ताबीर के हवाले से हमने पूरी एक सीरीज़ पहले रिकॉर्ड की। बार दीगर उसी सिलसिला को शुरू करने जा रहे हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस कार खैर को लोगों के लिए नफ़ा रसां बनाए और इससे खैर तकसीम हो। लोग जो तरह तरह के ओहाम का शिकार हो जाते हैं, अल्लाह इससे इन सब को महफूज रखे, मामून रखे। आइए आज आगाज़ करते हैं। आज की इस नशिस्त में हम डिस्कस करेंगे ख्वाब में ऊँट को देखने की मुख्तलिफ ताबीरें। ऊँट के हवाले से मुख्तलिफ मुअब्बिरीन ने मुख्तलिफ तौजीहात पेश की हैं, उसकी मुख्तलिफ शक्लें और मुख्तलिफ हालतें हैं। फरमाया कि अगर कोई ख्वाब में ऊँट को देखे या ऊँट का गोश्त पड़ा हुआ देखे या ऊँट का गोश्त खाते हुए देखे, इन तीनों की पोजीशन ये है, इसकी ताबीर ये बनेगी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस साहिब ख्वाब को असर व रसूख अता कर रहा है और इंशाअल्लाह साहिब ख्वाब को मालो दौलत मिलेगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके मालो जान के अंदर बरकत अता करेगा, उसको रिज़्क़ की फरावानी अता करेगा और उसके रिज़्क़ के अंदर बरकत होगी। अगर कोई माल मवेशी वाला साहिब इस ख्वाब को देखे, उसके जानवरों के अंदर बढ़ोतरी होगी। अगर कोई ताजर देखे, उसकी तिजारत के अंदर बरकत होगी। अगर कोई सियासी शख्स ऊँट या ऊँट के गोश्त को ख्वाब में देखे तो उसके असर व रसूख और ताकत में इजाफा होगा। अगर कोई ख्वाब में ऊँट को कोई ऐसा शख्स देखे जो बीमार हो, एक तवील अरसे से बीमारी में है और वो बीमारी लाइलाज है ज़ाहिरी तौर पे और वो शिफायाबी उसको नसीब नहीं हो रही, अगर कोई बीमार शख्स ख्वाब में ऊँट को देखे तो ये इस बात की अलामत होगी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस शख्स को शिफा अता करेगा। साहिबे ख्वाब को अगर वो किसी तरह की बीमारी के अंदर मौजूद हो तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको उस बीमारी से शिफा अता करेगा। इसी तरह ख्वाब में ऊँट के देखने की एक ताबीर और भी है कि अगर कोई शख्स ख्वाब में ये देखे कि वो ऊँट की सवारी कर रहा है, वो ऊँट के ऊपर सवार है, चाहे वो मर्द है या औरत है, ऊँट के ऊपर सवारी करके सफ़र कर रहा है किसी जगह पर, तो इसका मतलब ये होगा कि ये हरमैन शरीफैन की ज़ियारत इस शख्स के मुकद्दर में लिख दी गई है। यानी साहिब ख्वाब अगर ऊँट की सवारी देखे तो इंशाअल्लाह ये आज़मीन हज में से या आज़मीन उम्रा में से होगा और बरकत का सफ़र इसके नसीब में होगा। इसी तरह अगर कोई कंवारी औरत, ये कंवारी लड़की ये ख्वाब देखे कि वो ऊँट की सवारी कर रही है तो ये उसकी शादी की अलामत है कि इंशाअल्लाह उसकी शादी जल्द हो जाएगी। इसी तरह अगर कोई शादीशुदा औरत देखे और उसका शौहर गायब हो, बैरून मुल्क हो या कोई और मसला बन गया हो, तो ये गायब शौहर के वापस आने की दलील होती है शादीशुदा औरत का ख्वाब में ऊँट की सवारी को देखना। इसी तरह अगर कोई आम शख्स फॉर एग्जांपल अभी को पाकिस्तान के अंदर है और वो ये देख रहा है कि
میں اونٹ کی سواری کر رہا ہوں، تو ایک اس کی تعبیر یہ بھی ہے کہ وہ طویل سفر پر جائے گا، یعنی فار ایگزامپل وہ 2 سال 3 سال کے لیے بیرون ملک جا سکتا ہے، یہ بھی اس کی ایک تعبیر ہے۔ اسی طرح اونٹ کے دودھ کو خواب میں دیکھنا، اس کی تعبیر بھی الگ ہے۔ اونٹنی کے دودھ کو خواب میں دیکھنا یہ مال و دولت کی علامت ہے۔ اگر کسی شخص نے خواب میں یہ دیکھا کہ اونٹنی کا دودھ پی رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اللہ رب العزت اس کے مال میں، اس کے رزق میں، اس کے کاروبار میں اضافہ کرے گا۔ ہاں، یہاں ایک تنبیہ بھی ہے کہ اگر کسی شخص نے یہ دیکھا کہ دودھ اس کے سامنے تھا اونٹنی کا اور ایک دم خون میں تبدیل ہو گیا، اور یا پھر وہ اونٹنی کا دودھ دو رہا ہے اور دوتے دوتے دودھ کے اندر سے خون نکلنا شروع ہو گیا، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے رزق میں حرام کی آمیزش ہو جائے گی، یعنی یہ جو کمائی کرنے جا رہا ہے وہ حرام ہوگا، وہ طریق حرام ہوگا، اس کے اندر سے حرام حلال کے اندر حرام کی ملاوٹ ہو جائے گی۔ یعنی اس شخص کو اپنے روزگار کو پرکھنا چاہیے، دوبارہ دیکھنا چاہیے، سوچنا چاہیے کہ کہیں اس سے کوئی غلطی ہو رہی ہے، اس سے وہ اجتناب کرے اور حلال رزق کی طرف چلے۔ اسی طرح اونٹ کے حوالے سے ایک خواب کی تعبیر یہ بھی ہے کہ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ اونٹ کا بچہ ہاتھ میں پکڑ کر چل رہا ہے، یا دور سے اونٹنی کا بچہ اس نے دیکھا، تو اگر خواب دیکھنے والی حاملہ عورت ہے اس کے لیے تعبیر اس کی یہ بنے گی کہ اللہ رب العزت اس حاملہ عورت کو بیٹا عطا کرے، یعنی حاملہ عورت اگر خواب میں اونٹنی کا بچہ دیکھے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اللہ رب العزت اس کی گود ہری کرے گا اور گود میں انشاءاللہ اللہ رب العزت اس کو بیٹا عطا کرے گا۔ اور اگر کوئی تاجر شخص یا بزنس مین خواب کے اندر اونٹنی کا بچہ دیکھے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ کوئی نیا منصوبہ شروع کرنے لگا ہے، نئی اپرچونٹی آئے گی، بزنس کے اندر ایک نئی لائن آ جائے گی، ایک نیا کرائٹیریا اس کے لیے سٹارٹ ہو جائے گا۔ اللہ رب العزت ہم سب کو سچے خواب نصیب فرمائے، خوابوں کی تعبیرات کی حقیقت نصیب فرمائے اور ہمارے لیے دنیا و آخرت کی بھلائیاں مقدر کرے۔ آج کی نشست اسی پر ختم ہوتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔